तो पता नहीं अरबों खरबों में जाके बनेगी। 40,000 दीनार सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने हुजूर के कदमों में रख दिए। या रसूलल्लाह, जब मैं आपका हो गया तो मेरा माल भी तो आपका ही है ना। और हुजूर का फरमान है, हुजूर ने फरमाया मैं जिसका माल इस्तेमाल करता हूँ, जिसका माल भी मैं इस्तेमाल करता हूँ, हुजूर ने फरमाया मुझे या तो उसे बताना पड़ता है या उससे पूछना पड़ता है कि बता भाई तेरा इतना माल है फ़लाँ जगह खर्च कर दो। लेकिन फरमाया जब अबू बकर का माल आता है ना, तो अबू बकर का माल मैं अपना समझ के खर्च करता हूँ। और इसलिए हुजूर ने फरमाया मा नफ़ानी माल अहदिन कत्तो मा नफ़ानी माल अबी बकर रज़ी अल्लाह तआला। हुजूर ने फरमाया किसी के माल ने मुझे इतना नफ़ा नहीं दिया जितना अबू बकर के माल ने मुझे नफ़ा दिया है। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ि व सद्दक़ बिही उलाइका हुमुल मुत्तक़ून। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। या रब्बि बिल मुस्तफ़ा बल्लिग़ मक़ासिदना वग़फ़िर लना मा मदा या वासिअल करमी। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ान गिरामी, यारे गारे मुस्तफ़ा जनाब सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का आज यौम विसाल का दिन है। आज 22 जमादी उस्सानी है और आज ताजदार सदाक़त का यौम विसाल है। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पहले ईमान लाने वालों में आप शामिल हैं। वस्साबिक़ून अल अव्वलून में आप शामिल हैं। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ताजर थे और बचपन से ही सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत थी, दोस्ती थी, यारी थी। हर कोई अपने दोस्त यार अहबाब बनाता है, कुछ स्कूल लाइफ में, कुछ कॉलेज लाइफ में, कुछ यूनिवर्सिटी लाइफ में, कुछ मोहल्ले की सतह पर, कुछ इलाके की सतह पर कुछ दोस्त अहबाब बनाते हैं, उनके साथ उठते और बैठते हैं। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बचपन से ही एक दोस्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन से हुजूर के साथी थे। हुजूर के साथ ही बैठना, हुजूर के साथ ही बातें करना, सहने काबा में बैठकर हुजूर के साथ गुफ्तगू करना। बचपन से ही हुजूर के भी और सैयदना सिद्दीक़ अकबर के भी कोई ऐसे दूसरे खेल कूद के मशागिल नहीं थे जो आम बच्चों के होते हैं। खेल कूद के मशागिल वो नहीं थे। हाँ, कभी कभार उकाज़ का मेला, मंडी और ऐसे मामलात जो होते उनमें तशरीफ़ ले जाते। और उस दौर की जो गेम थी कुश्ती करना, वो मामलात थे। और उसके साथ साथ फिर उस दौर के मुताबिक घोड़सवारी, नेज़ाबाजी, तलवार चलाने का फ़न, ढंग और हुनर। और बिलखुसूस फिर सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उन लोगों में शामिल थे जो लिखना और पढ़ना जानते थे। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ताजर थे। आप शाम में तशरीफ़ फरमा थे कि आपको एक ख्वाब आया। आपने बहेरा राहिब से उस ख्वाब को बयान फरमाया।
تو بحیرہ نے پوچھا کہ آپ کہاں کے رہنے والے ہیں؟ تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں عرب شریف کا حجاز مقدس کا رہنے والا ہوں۔ کہا حجاز میں کہاں رہتے ہو؟ کہا مکۃ المکرمہ میں رہتا ہوں۔ نام کیا ہے؟ کہا ابو بکر۔ کس قبیلے سے تعلق رکھتے ہو؟ کہا قریش کی شاخ ہے بنی تیم، اس قبیلے کے ساتھ تعلق رکھتا ہوں۔ تو اس نے کہا کہ پھر آپ کام یہی تجارت والا کرتے ہیں کوئی اور بھی؟ کہا جی صرف تاجر ہوں، تجارت والا کام ہی کرتا ہوں۔ اس نے کہا تمہارے خواب کی جو تعبیر مجھے سمجھ آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ عن قریب مکہ میں وہ اللہ کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے، وہ اعلان نبوت فرمائیں گے، اور اعلان نبوت کے ساتھ ہی تم ان پہ ایمان لاؤ گے، اور ان کی ظاہری حیات میں بھی تم ان کے خلیفہ رہو گے، اور ظاہری حیات کے بعد بھی تم ان کے خلیفہ بنو گے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مکہ شریف میں تشریف لائے واپس تجارت سے، تو آپ کو پتہ چلا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت فرمایا ہے۔ سیدنا صدیق اکبر حضور کی بارگاہ ناز میں حاضر ہوئے اور جا کے عرض کرتے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے سنا ہے کہ آپ نے اعلان نبوت فرمایا ہے کہ آپ اللہ کے نبی ہیں۔ حضور نے فرمایا ابو بکر تو نے ٹھیک سنا ہے، میں نے یہ اعلان کیا ہے کہ میں اللہ کا نبی ہوں، اللہ کا رسول ہوں۔ تو عرض کی کہ اس پہ دلیل کیا ہے کہ آپ اللہ کے نبی ہیں؟ حضور نے ارشاد فرمایا ابو بکر تمہارا خواب جو تمہیں شام میں آیا تھا نا، وہی میری نبوت پہ دلیل ہے۔ حضرت ابو بکر کہتے ہیں میں نے مکے میں آ کر ابھی کسی سے اس بات کا ذکر بھی نہیں کیا تھا، کسی کو خبر بھی نہیں تھی کہ مجھے خواب آیا یا نہیں آیا، میں نے صرف بحیرہ راہب سے اس کا تذکرہ کیا، اس کے علاوہ میں نے مکہ شریف کے اندر کسی کے ساتھ یہ ذکر نہیں کیا۔ لیکن غیب داں نبی نے مجھے میرے بتانے سے پہلے حضور نے بتا دیا کہ میری نبوت پر دلیل تیرا وہ خواب ہے جو تم نے شام میں دیکھا ہے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے تھے، اسی وقت رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی انور پہ بوسہ دیا اور ساتھ پڑھا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے سچے نبی ہیں، آپ رسول ہیں، میں یہ گواہی دیتا ہوں۔ تو پہلے ایمان لانے والوں میں سیدنا صدیق اکبر، اور اس میں بھی کچھ لوگوں کا معاملات ہیں، اختلاف ہے، کوئی کہتا ہے فلاں پہلے لایا، کوئی کہتا ہے فلاں، کوئی کہتا ہے فلاں مبارک ہستی پہلے ایمان لائی۔ تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا فرمان موجود ہے تاریخ الخلفاء میں، آپ نے فرمایا کہ اگر ان ساری باتوں کو اکٹھا کر لیا جائے تو آسانی کے ساتھ حل نکل آتا ہے۔ آپ نے حل کیا نکالا؟ فرمایا یوں کہہ لو نا، کچھ کہتے ہیں کہ سیدہ خدیجہ پہلے ایمان لائیں، کچھ کہتے ہیں مولا شیر خدا پہلے ایمان لائے، کچھ کہتے ہیں حضرت زید پہلے ایمان لائے، کچھ کہتے ہیں سیدنا صدیق اکبر پہلے ایمان لائے۔ تو فرمایا ان میں تطبیق پیدا کر لو نا تاکہ ہر ایک بات پہ عمل ہو جائے۔ کہا کیسے؟ تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے آپ نے فرمایا کہ تم یوں کہہ لو کہ مردوں میں سب سے پہلے سیدنا صدیق اکبر ایمان لائے، عورتوں میں سب سے پہلے سیدہ طیبہ طاہرہ عفیفہ جنتیہ ام المومنین اماں خدیجہ سلام اللہ علیہا وہ سب سے پہلے ایمان لائیں، اور نوجوان بچوں میں سب سے پہلے شیر خدا ایمان لائے،
اور غلاموں میں سب سے پہلے حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لائے۔ اب سب کا پہلے والا ایمان بھی ثابت ہو گیا۔ سب سے پہلے کون ایمان لائے؟ ابو بکر۔ ٹھیک کہتا ہے بھائی یہ بھی۔ سب سے پہلے کون ایمان لائے بھائی؟ وہ کہتا ہے علی۔ ہاں وہ بھی ٹھیک کہتا ہے بھائی۔ اب سب سے پہلے کون ایمان لائے؟ وہ کہتا ہے نا سیدہ خدیجہ ایمان لائیں۔ تو بھی ٹھیک کہتا ہے بھائی۔ سب سے پہلے کون ایمان لائے؟ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ بھی ٹھیک کہتا ہے، کوئی غلط نہیں ہے، سارے ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ تو وہ تطبیق پیدا کر دی نا کہ مردوں میں ابو بکر، خواتین میں سیدہ خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا، اور نوجوان بچوں میں شیر خدا، غلاموں میں حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ بات اور معاملہ ہی ختم ہو گیا۔ پھر ان مبارک ہستیوں کی کوششیں اور محنتیں آہستہ آہستہ حضرت عثمان غنی جیسا پاک بلند و بالا مرتبے کا شخصیت کا مالک سیدنا صدیق اکبر کی دعوت پہ انہوں نے اسلام قبول کیا۔ سیدنا صدیق اکبر کی تبلیغ پر، آپ کی دعوت پر انہوں نے اسلام قبول کیا۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو آپ کے علم میں ہے کہ وہ آ رہے تھے اور وہ بہن اور ان کے بہنوئی جو ہے وہ قرآن پڑھ رہے تھے، تو وہ پتہ چلا اور پھر حضور کی بارگاہ میں آئے اور ایمان قبول کر لیا۔ یہ تقریباً 39ویں نمبر پر اسلام قبول کیا سیدنا فاروق، بلکہ 40ویں نمبر پر، 39ویں نمبر پر جناب امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کیا تھا۔ اور جب یہ اسلام قبول کیا نا جناب امیر حمزہ نے، اس وقت سیدنا صدیق اکبر کی والدہ ماجدہ حضرت ام سلمہ ام الخیر رضی اللہ تعالی عنہا، انہوں نے بھی اسلام قبول کیا۔ اور وہ یوں ہوا کہ جب یہ تقریباً 38-39 لوگ اسلام انہوں نے قبول کر لیا، ان میں غلام بھی شامل تھے، ان میں بڑے بڑے اور لوگ بھی شامل تھے، جیسے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بھی ان میں شامل تھے، تاجر بھی شامل تھے، امیر بھی شامل تھے، اور اس میں غلام بھی شامل تھے۔ یہ تقریباً 38-29 صحابہ کرام صحابیات جب یہ ہو گئے تو سیدنا صدیق اکبر نے دار ارقم میں ایک دن عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا اگر اجازت دیں تو میں سین کعبہ میں جا کے نہ اعلان کروں، اسلام کا پیغام جو ہے سین کعبہ میں جا کے نہ دوں؟ حضور نے فرمایا ابو بکر ابھی وہ وقت نہیں آیا، ابھی ہم تھوڑے ہیں تعداد میں اور مشرک زیادہ ہیں تعداد میں، ابھی وہ وقت نہیں آیا۔ تھوڑی دیر کے بعد پھر عرض کی، یا رسول اللہ کرے اجازت دے دیں تو کرم نوازی ہوگی، میرا دل کرتا ہے کہ میں نہ سین کعبہ میں جا کے مشرکوں کے سامنے اعلان کروں اسلام کا اور انہیں دعوت دوں اور انہیں بتاؤں کہ یہ بت جھوٹے ہیں، سچے اللہ کے نبی اور اللہ سچا ہے، یہ بتاؤں ان کو جا کے، اور ہو سکتا ہے ان میں بھی کوئی اسلام لے آئے، کوئی راغب ہو جائے اسلام کی طرف۔ حضور نے فرمایا ابو بکر ابھی وقت نہیں ہے، ابھی ٹائم نہیں ہے، جب وقت آئے گا تو پھر میں بتا دوں گا تمہیں۔ تیسری مرتبہ پھر عرض کی تو حضور نے اجازت دے دی۔ کچھ مسلمانوں کو لے کر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سین کعبہ میں آئے اور خود رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لے آئے۔ آپ خطیب کھڑا ہوا ہے، اسلام کا خطیب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ سین کعبہ کے اندر خطاب فرما رہے ہیں، مسلمان بیٹھے سن رہے ہیں، خود رسول اللہ بھی سن رہے ہیں، سین کعبہ میں خود رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس خطاب کو حضور سماعت فرما رہے ہیں اور کرم نوازی فرما رہے ہیں، شفقت فرما رہے ہیں۔ خود جو ابو بکر کو سکھایا، اب ابو بکر وہ رسول اللہ کو سبق سنا رہے ہیں۔ بھئی استاد کو تو سبق ہی سنایا جاتا ہے نا، استاد کو خطاب تھوڑا کیا جاتا ہے، استاد کو تو سبق سنایا جاتا ہے۔ جو رسول اللہ نے پڑھایا سیدنا صدیق اکبر کو، سیدنا صدیق اکبر سامنے کھڑے ہو کر حضور کی بارگاہ میں وہ سبق سنا رہے تھے، باقی صحابہ کو خطاب فرما رہے تھے، ان کی رہنمائی فرما رہے تھے، ان کو بتا رہے تھے اور حضور کو سبق سنا رہے تھے۔ بس کچھ لمحے گزرے، مشرکین کو، کافروں کو پتہ چلا، وہ دوڑے دوڑے سین کعبہ میں آئے اور مسلمانوں کے اوپر آ کے حملہ کر دیا۔
रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी उठे तशरीफ़ ले गए। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क्योंकि ख़तीब थे इन सब के, सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इतना मारा कि आपकी नाक मुबारक ज़ख्मी हो गई, आपका सर अनवर ज़ख्मी हो गया, जिस्म जो है वो सारा ज़ख्मी हो गया, लहू लुहान हो गया, हत्ता कि आप बेहोश हो गए। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बेहोश हो गए। आपके कबीले वाले बनी तैम वाले वो आए और उन्होंने सैयदना सिद्दीक़ अकबर को उठाया, घर ले गए और घर जाके ये कौलो करार करने लगे, कस्में उठाने लगे कि अगर अबू बकर को कुछ हुआ तो हम कुरैश को नहीं छोड़ेंगे, हम इनके साथ जंग छेड़ देंगे, हम इनको कत्ल करेंगे, ये करेंगे। वो कस्में उठाई जा रही थी कि सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आँखें खोली। माँ होती है, अभी आपकी वालिदा माइदा ने इस्लाम कबूल नहीं किया था, दौड़ी दौड़ी गई, सीने से लगाया, ओ मेरे बेटे, ओ अबू बकर, जल्दी करो पानी पिलाओ अबू बकर को। पानी का कटोरा जब सैयदना सिद्दीक़ अकबर के करीब किया, आपने हाथ से उसको रोक दिया और कहा, अम्मा ये बताओ मेरे रसूल का क्या हाल है। क्योंकि वो वहाँ पे मौजूद थे कि उनके जहन में ये था कि कहीं रसूलुल्लाह को भी किसी ने तकलीफ़ न पहुँचाई हो, हुजूर को भी अजियत न पहुँचाई हो, मेरा ये हाल किया है तो हुजूर के साथ पता नहीं क्या हुआ होगा। तो जब ये जुमला सुना ना, आपके कबीले वालों ने जो बैठे थे हमदर्द बन के सारे वो सारे उठ खड़े हुए कि हमें इसकी फ़िक्र है, हम कस्में खा रहे हैं, इस हालत में भी ये पूछता है बता मेरे यार का क्या हाल है। इस हाल में भी ये कहता है कि बताओ मा फ़अला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर के बारे में बताओ, हुजूर का क्या हाल है। तो आपकी वालिदा ने कहा कि बेटे मुझे क्या खबर है कि तुम्हारे नबी का, तुम्हारे रसूल का क्या हाल है, मुझे क्या पता है। कहा अम्मा पता करो। कहा बेटे मैं कहाँ से पता करूँ, कैसे पता करूँ, मुझे नहीं पता। अच्छा तुम पानी पी लो ना। कहा ना पानी नहीं पीऊँगा, पानी नहीं पीऊँगा जब तक रसूलुल्लाह की खबर नहीं मिल जाएगी, हुजूर के बारे में पता नहीं लग जाएगा, पानी नहीं मैं पीऊँगा। अच्छा बेटे कुछ खा लो। कहा ना अम्मा, न मैं कुछ खाऊँगा न कुछ पीऊँगा जब तक अपने रसूल की खैरियत दरियाफ्त न कर लो। कहा बेटे मुझे कैसे खबर है, तुम्हारे नबी कहाँ हैं। कहा आप साथ जाइए, हज़रत उमर के घर है, हज़रत उमर की बहन ने इस्लाम कबूल कर लिया है, उनसे जाके पूछिए। वो तशरीफ़ ले गई और वो इस डर से चुप रही। उन्होंने कहा जी मुझे क्या खबर है कि कहीं ये मुशरिकों ने न भेजा हो इनको, मेरे बारे में कोई शक व शुबा पैदा हुआ हो तो मुशरिकों। वो फिर खुद आई और सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आके बताया, कहा अबू बकर खुश हो जाओ, रसूलुल्लाह ठीक है, बस अब कुछ खा पी लो। खाना अब भी नहीं खाऊंगा। वाह क्या मोहब्बतें हैं, क्या प्यार है, क्या उल्फत है। क्या हमें तो कोई एक ताना दे दे ना, मारना मराना तो दीन के नाम पे बड़ा दूर की बात है ना, हमें कोई सिर्फ ये ताना देना है कि ये मौलवी है भाई, ये मौलवी, हम दिल बर्दाश्त हो जाते हैं और लोग पता नहीं ताने देते हैं, यार लोग ये करते हैं। मैंने क्या कसूर कर दिया है दीन पढ़ के, मैंने क्या कसूर कर दिया है मुसल्ले पे खड़ा होकर, लोग मुझे मौलवी का ताना देते हैं कि ये मौलवी है, ये मुल्ला है, ताना देते हैं, हम दिल बर्दाश्त हो जाते हैं। मैं कुर्बान न जाऊँ उनके कदमों की खाक पर जिन्होंने इस्लाम को अपने खून से आबियारी दी, अपने खून से इस्लाम को संचा, अपने खून से। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला ने कहा कि नहीं कुछ नहीं खाऊंगा न पीऊँगा जब तक अपनी आँखों से रसूलुल्लाह को नहीं देख लूँगा। एक एक हरफ सजन दे नां दा सानू दिसदा वांग कुरान है, ये उनकी कैफियत थी। एक एक हरफ सजन दे नां दा सानू दिसदा वांग कुरान है ते सूरत यार दी वेंदिया रहना साडा यही विरद क़याम है। ते मेरा दीन की पुछदे हैं, मेरा यही दीन ईमान है। बस अपने यार को देखते रहना, हुजूर को देखते रहना, यही हमारा सब कुछ है। हमसे क्या पूछते हैं। कहा जब तक रसूलुल्लाह को नहीं देख लूँगा कुछ खाऊँगा नहीं, कुछ पीऊँगा नहीं। माँ ने सहारा दिया,
सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ले के माँ जहाँ जहाँ अबू बकर ने बताया ले के वहाँ गई। दार अरकम में पहुँची, हुजूर तशरीफ़ फरमाते चंद सहाबा के साथ। जब हुजूर ने देखा ना अपने आशिक़ ज़ार को तो हुजूर खड़े हो गए। हुजूर खड़े कहा, अबू बकर इस्लाम के लिए इतनी मार खाई है, अबू बकर इस्लाम के लिए इतनी तकलीफ़ें उठाता है। कहा या रसूलल्लाह आप बताइए आपका क्या हाल है। हुजूर ने आगे बढ़ के अबू बकर को बोसा दिया, सैयदना सिद्दीक़ अकबर को प्यार किया और हुजूर बड़े खुश हुए। हुजूर ने फरमाया अबू बकर मांग आज क्या मांगता है बता। कहा या रसूलल्लाह अगर इस कुर्बानी पे आप राज़ी हो गए हैं और आप कुछ अता फरमाना चाहते हैं तो या रसूल अल्लाह मेरी माँ साथ आई है, मेरी माँ का ईमान ही अता कर दें। फिर अगर अता फरमाना ही है तो मेरी माँ आई है साथ, या रसूलल्लाह ये सामने खड़ी है, आज मेरी माँ का ईमान ही मुझे अता कर दे। हुजूर ने हाथ उठाए, कहा या अल्लाह अबू बकर की माँ को ईमान अता कर दे। बस हुजूर का हाथ उठाना था। रब हुजूर के जुमलों को, हाथों को खाली तो मोड़ता नहीं है। अल्लाह आम मुसलमान के हाथों को खाली नहीं मोड़ता। हदीस पाक में आया है कि हुजूर ने इरशाद फरमाया कि जब अल्लाह का बंदा अल्लाह के सामने हाथ उठाता है, झोली उठाता है, तो रब फरमाता है बंदे तेरी झोली को, तेरे हाथों को खाली मोड़ते हुए मुझे हया आती है। ये आपके और मेरे जैसे गुनहगार बंदे की बात है। हमारे बारे में हुजूर ने फरमाया कि रब फरमाता है बंदे तेरी झोली तेरे हाथों को खाली मोड़ते हुए मुझे हया आती है। तो मैं कहता हूँ जब दाता अली हजवेरी मांगते होंगे फिर हालत क्या होती होगी, जब सहाबा मांगते होंगे, गौसे आज़म मांगते होंगे, फिर कैफियत क्या होती होगी। फिर जब खुद इमामुल अंबिया नबियों के ताजदार हाथ उठाते होंगे फिर हालत और कैफियत क्या होती होगी। अल्लाह वापस नहीं मोड़ता हुजूर के उठे हुए हाथों को। तो अल्लाह ने हुजूर की दुआ को कबूल फरमाया। अभी हुजूर ने दुआ ख़त्म नहीं की थी कि सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला की वालिदा माजिदा तय्यबा ताहिरा कि ज़ुबान पे कलमा शहादत जारी हो गया। कलमा पढ़ के हल्का इस्लाम में दाखिल हो गई। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला, मेरे जवान भाइयों, सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने इस्लाम के लिए बड़ी तकलीफ़ें उठाई। और जिस दिन आपने इस्लाम कबूल किया था आपके पास 40,000 दीनार था। इस वक्त एक दीनार जो है ना, इस वक्त वो वैल्यू अगर निकालें तो वो तो करोड़ों में बनती है ना, कई करोड़ों में खरबों में जाके बन जाएगी। उस वक्त की वैल्यू अगर अब दीनार की निकालें तो देखें ना, हमारे ये बुज़ुर्ग बैठे हैं, बड़े बैठे हैं, ये कहते हैं जब हम बच्चे थे 1 रुपया जो है वो बहुत बड़ी दौलत था, बहुत बड़ा पैसा था। उस एक की वैल्यू आज निकालो ना तो उस दीनार की वैल्यू अगर आज निकालो तो वो करोड़ों में नहीं, लाखों में नहीं, करोड़ों में नहीं, वो तो पता नहीं अरबों खरबों में जाके बनेगी। 40,000 दीनार सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने हुजूर के कदमों में रख दिए। या रसूलल्लाह जब मैं आपका हो गया तो मेरा माल भी तो आपका ही है ना। और हुजूर का फरमान है, हुजूर ने फरमाया मैं जिसका माल इस्तेमाल करता हूँ, जिसका माल भी मैं इस्तेमाल करता हूँ, हुजूर ने फरमाया मुझे या तो उसे बताना पड़ता है या उससे पूछना पड़ता है कि बता भाई तेरा इतना माल है फ़लाँ जगह खर्च कर दो। लेकिन फरमाया जब अबू बकर का माल आता है ना तो अबू बकर का माल मैं अपना समझ के खर्च करता हूँ। और इसलिए हुजूर ने फरमाया मा नफ़ानी माल अहदिन कत्तो मा नफ़ानी माल अबी बकर रज़ी अल्लाह तआला। हुजूर ने फरमाया किसी के माल ने मुझे इतना नफ़ा नहीं दिया जितना अबू बकर के माल ने मुझे नफ़ा दिया है। अल्लाह करीम की बारगाह में दुआ है ताजदार सदाकत के सदके अल्लाह आपके और मेरे हाल पे भी करम फरमाए, मेहरबानी फरमाए। वमा अलिया।